बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, बड़ी खबर, दो बड़ी गिरफ्तारियां। सियासत में अचानक पुरस्रार शख्स की एंट्री। ये पुरस्रार शख्स कौन है? इसके अलावा एक नहीं सब की छुट्टी होने जा रही है। तमाम तर खबरें डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले, अगर आप इस चैनल के ऊपर नए, ये चैनल अगर आपको अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ लगे नोटिफिकेशन बेल का बटन दबा लीजिएगा ताकि जो आने वाली वीडियोस हैं आप उनको मिस ना कर सके। वीडियो का बकायदा आगाज में करूंगा मरियम नवाज शरीफ की जो आज उन्होंने प्रेस टॉक की, जो मीडिया टॉक उन्होंने की, उसमें उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून के या मुस्लिम लीग नवाज के या नवाज शरीफ के किसी भी रुकन ने, किसी भी तर्जुमान ने, किसी भी उनके करीबी शख्स ने जनरल कमर बाजवा के साथ मुलाकात नहीं की। उन्होंने इस चीज की बकायदा तौर पर तस्दीक कर दी, जबकि शेख रशीद साहब कहते हैं कि जनरल कमर बाजवा के साथ ख्वाजा आसफ ने, शहबाज शरीफ ने और इन तमाम लोगों ने मुलाकातें की और उस मुलाकात में मैं मौजूद था। उन्होंने कहा एक नहीं दो मुलाकातें हुई हैं। शहबाज शरीफ ने इस चीज को एक्सेप्ट किया कि उनकी मुलाकातें हुई हैं। शहबाज शरीफ ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कुछ भी नया, अगर मैं कहूँ कि उन्होंने कुछ नया बयान किया हो तो कुछ भी उन्होंने नया बयान नहीं किया, तो लिहाजा उसको यहाँ पर डिस्कस नहीं करते कि उन्होंने क्या कहा क्या नहीं कहा। वही सिलेक्टेड है, ये है, वो है, दिस एंड दैट है। सवाल ये पैदा होता है कि शहबाज शरीफ जनरल कमर बाजवा के साथ मुलाकातें क्यों कर रहे हैं और अपनी भतीजी को भी क्यों नहीं बता रहे हैं कि मैं उनके साथ मुलाकातें कर रहा हूं और क्या सिचुएशन है। ये तमाम तर सवाल डिस्कस करने से पहले आज की जो मरियम नवाज शरीफ की जो पेशी थी उसका अहवाल भी मैं आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस कर लेता हूं कि मरियम नवाज शरीफ की पेशी थी, उसके ऊपर अदालत जो थी उसने कहा कि नवाज शरीफ के केस के ऊपर, पहले नवाज शरीफ के केस के ऊपर बात कर लेते हैं। मरियम नवाज शरीफ और जो कैप्टन सफदर का जो केस है वो हम बाद में देखेंगे। इसके अलावा आसिफ जरदारी की पेशी थी। आसिफ जरदारी की पेशी के ऊपर फारूक एच नाइक साहब जो हैं वो अदालत को मुतमिन नहीं कर सके और ये हुआ कि अदालत ने जो आसिफ जरदारी हैं उनकी जो दरखास्त जमानत थी और ये कहा गया था कि हमें रिलीफ दे दिया जाए और हमारी जो दरखास्तें हैं इसके ऊपर सुनवाई की जाए। सुनवाई हुई, फैसला महफूज था 17 सितंबर को। वो फैसला आज सुना दिया गया और ये जो दरखास्तें उनकी तरफ से आई थी, हाजिरी की इस्तफसार की दरखास्तें आई थी, आज जो आसिफ जरदारी हैं वो पेश नहीं हुए। तमाम तर चीजें हुई और ये हुआ कि अदालत ने अब दोबारा जो आसिफ जरदारी हैं उनको 28 सितंबर को बुला लिया है। अदालत ने 28 सितंबर को आसिफ जरदारी को बुला लिया है। मरियम नवाज शरीफ साहबा की मुश्किलात बढ़ रही हैं। इसके अलावा जो शहबाज शरीफ हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस चीज का कहा कि जो आने वाले दिन है उसमें हो सकता है कि मैं गिरफ्तार हो जाऊं, लेकिन मैं APC में जितने भी मैंने बातें की और जो कुछ मेरे मुतालबात थे और जो 26 नुकाती एजेंडा था उसके ऊपर मैं आज भी कायम हूं और मैं अगर गिरफ्तार हो भी जाता हूं तो उसके ऊपर मैं कायम रहूंगा। यह बातें उनकी तरफ से हुई और शेख रशीद साहब ने इंटरव्यू देते हुए कहा था, उन्होंने कहा था कि जेल की सफाइयां शुरू हो चुकी हैं। इस जेल की सफाइयों के ऊपर लोग ये समझ रहे हैं कि ये लोग जो हैं वो जेल जाने लगे हैं, इस वजह से जेल की सफाइयां होने लगी हैं और इस वजह से जो जेल की सफाइयां वो हो रही हैं। हालांकि खबर ये थी कि जो कोरोना का सिचुएशन चल रही थी और जो ये वबाई मर्ज चल रहा था तो इसमें जेल की सफाइयां नहीं हो सकी थी। अब जेल का अमला और तमाम तर जो लोग हैं वो मौजूद, वो वापस अपनी जो उनकी ड्यूटीज हैं उसके ऊपर वो पहुंच रहे हैं, तो जेल की सफाइयां शुरू हो चुकी हैं। अब सवाल उठता है कि कौन से वो दो शख्स हैं वो गिरफ्तार होने जा रहे हैं। तो दो मैं यहाँ पर बता देता हूँ। आसिफ जरदारी मुमकिन तौर पर 28 सितंबर को गिरफ्तार हो सकते हैं।
یہ کبھی امکان ہے کہ 28 ستمبر کو انہوں نے عدالت نے کہا ہے کہ عادلی کو ہر صورت میں یقینی بنائے اور پھر آگے یہ کیس چلے گا۔ 28 تاریخ کو جو آصف زرداری ہیں وہ گرفتار ہو سکتے ہیں، اور جس طرح شہباز شریف اپنے منہ سے کہہ رہے ہیں کہ ان کو گرفتاری کا خدشہ ہے کہ وہ گرفتار ہو سکتے ہیں، تو وہ بھی گرفتار ہو سکتے ہیں، مریم نواز شریف بھی گرفتار ہو سکتی ہیں، ایک نہیں سب کی چھٹی ہو سکتی ہے۔ لیکن اب سوال اٹھتا ہے کہ سیاست میں ایک پراسرار شخص کی انٹری، یہ پراسرار شخص آخر ہے کون؟ دیکھیں، شہباز شریف کے متعلق جب باتیں ہو رہی تھی کہ مریم نواز شریف اور ان کے درمیان آپس میں اختلافات ہیں، تو یہ جو باتیں تھی اس کے اوپر پردہ پڑا ہوا تھا، لیکن آج سارے پردے ہٹ گئے۔ جو باتیں بتاتا آیا ہوں میں، آج بھی اس کے اوپر میں قائم رہوں گا، اور وہ بات یہ ہے کہ جو شہباز شریف ہیں یہ اس ٹائم متحرک ہو چکے ہیں، آخری حد تک جانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے کے ساتھ میں مسلم لیگ شین بنا لوں۔ مسلم لیگ شین بنانے کا مقصد یہ ہے کہ جو شہباز شریف ہیں وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ بھتیجی کو پیچھے رکھ کر خود آگے آ کر وزیر اعظم بن جاؤں، لیکن اس شخص کو وزیر اعظم بنوانے میں ایک شخص جو ہے وہ ان کی مدد کرے گا، اور وہ اس شخص کو اپنے ساتھ جو کہ پراسرار طور پر اس کی انٹری کروائیں گے، اور وہ شخص جو ہے اس شخص نے ایم ایل اے کا الیکشن لڑا، لاسٹ ٹائم وہ ہار گیا، ایم پی اے کا لڑا وہ جیت گیا، اور آج تک اس شخص نے حلف نہیں اٹھایا۔ شاید آپ کو سمجھ لگ گئی ہو میں بات کر رہا ہوں چودھری نثار علی خان کی۔ جیسے ہی مسلم لیگ شین بنے گی، چودھری نثار علی خان کی انٹری ہوگی، کیونکہ چودھری نثار علی خان نے جب الیکشن ہوا تھا آج سے 2 سال پہلے، جو ہی الیکشن ہوا تھا اس الیکشن کے بعد انہوں نے اپنے حلقے میں تقریر کرتے ہوئے کہا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ میں تمام تر چیزیں مانتا ہوں لیکن میں مریم نواز شریف کو لیڈر نہیں مانتا۔ تو پراسرار شخص کی انٹری ہو سکتی ہے اگر مسلم لیگ شین بنی۔ اگر مسلم لیگ شین بننے سے پہلے گرفتاری ہو گئی تو پھر مسلم لیگ شین بننے کے جو خواب ہیں وہ ادھورے رہ جائیں گے، وزیر اعظم بننے کے جو خواب ہیں وہ ادھورے رہ جائیں گے، اور پاکستان کے جو وزیر اعظم بننے کے جو خواب ہیں وہ بھی ادھورے رہ جائیں گے، اور یہ ہوگا کہ جو چودھری نثار علی خان ہے جو کہ یہ خواب دیکھ رہے ہیں کہ میں وزیر اعلیٰ پنجاب بنوں گا، وہ بھی خواب ادھورے رہ جائیں گے۔ پہلے یہ تھی ویڈیو میں تمام تر چیزیں، اور یہاں پر میں اینڈ کے اوپر بتاتا چلوں کہ عمران خان صاحب کی حکومت کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ اے پی سی جو ہے وہ آئندہ آنے والے دنوں میں ان میں جو اختلافات ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں اور بڑھنے لگے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے سے ویڈیو کو لائک کر لیجیے گا، چینل سبسکرائب کر لیجیے گا۔ میں ملوں گا آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان فوج پہ زندہ باد۔